अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू। आई एम योर होस्ट एंड कोऑर्डिनेटर मलिक अम्मार। आप तमाम पार्टिसिपेंट्स को ग्रूम योर लाइफ के इंस्टीट्यूट में वार्म वेलकम करते हैं। स्टूडेंट्स, आप तमाम लोगों के लिए सबसे पहले जानना ये बहुत ज़रूरी है कि हमारा अदारा सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान एंड फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के इन दोनों अदारों से रजिस्टर्ड है, जिसकी वजह से आप लोगों के साथ किसी भी किस्म का कोई भी धोखा या फ्रॉड के चांसेस नहीं है। ग्रूम योर लाइफ का ये इंस्टीट्यूट आपको 6 वीक की लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है, जिसमें हम आपको स्टेप बाय स्टेप बेसिक टू एडवांस लेवल तक कंप्लीट गाइड करते हैं कि आप लोग घर बैठकर कैसे कमा सकते हैं। ना सिर्फ घर बैठकर कैसे कमा सकते हैं, बल्कि आप तमाम लोगों को हम अपने पास 100% जॉब, पेड इंटर्नशिप और अर्निंग अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करता है, जो कि पूरे पाकिस्तान में ग्रूम योर लाइफ के इंस्टीट्यूट के अलावा कोई भी आपको प्रोवाइड नहीं करेगा। स्टूडेंट्स, आज आपने हमें जिस सेशन के लिए ज्वाइन किया है, उनके मेंटोर हमारे साथ लाइव ऑनलाइन मौजूद है, जिन्हें मैं आपके साथ कनेक्ट करने जा रहा हूं। काइंडली थोड़ा सा वेट कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज माही इकबाल, सोशल मीडिया मार्केटिंग कोच। ओके, यस स्टूडेंट, आज का जो लेक्चर है, हम लोगों का जो डेमो सेशन रखने का पर्पस क्या है, फ्रीलांसिंग क्या है, अपना इंट्रोडक्शन थोड़ा सा स्टार्ट में देना चाहूँगी कि मैं सोशल मीडिया मार्केटिंग कोच भी हूँ, साथ ही साथ एक मार्केटिंग एजेंसी की ऑनर भी हूँ, अपना इंस्टीट्यूट रन करती हूँ जस्ट बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया मार्केटिंग। स्किल है, स्किल की बेस पे पैसे कमा रही हूँ, घर से बैठ के अर्निंग करती हूँ। तो तमाम चीज़ें आप लोग भी कर सकते हो, किस तरीके से कर सकते हैं, ये तमाम चीज़ें आज के लेक्चर में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप गाइड करूँगी। अब सवाल ये है, बहुत सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चन मेरे पास आ रहे होते हैं कि मैम फ्रीलांसिंग क्या है, फ्रीलांसिंग मैंने करनी है, एज अ फ्रीलांसर पैसे कमाना चाहती हूँ या चाहता हूँ, बट समझ में नहीं आ रहा कि स्टार्ट कहाँ से करें। स्किल सीखता हूँ तो स्किल में कंफ्यूजन है, कौन सी वाली स्किल जो है मुझे सीखनी चाहिए, ये स्किल सीख ली लेकिन उस तरह से प्रॉफिट नहीं हो रहा। तो ये तमाम सवालों के जवाब जो है अभी के जो सेशन आप लोग लेंगे, फ्रीलांस विद हाई इनकम स्किल, मेरी कोशिश होगी कि आप लोगों के सबके आंसर जो है ना वो एक साथ दिल जाए। अब फ्रीलांसिंग होती क्या है, पहले तो ये समझने की जरूरत है। फ्रीलांसिंग में क्या होता है कि हम लोग घर से बैठ के या हम लोग रिमोटली बाय मोबाइल और डेस्कटॉप और कंप्यूटर, लैपटॉप, आप इससे किसी भी तरीके से आप कोई भी स्किल परफॉर्म करके दे रही हैं। लाइक आप कंटेंट किसी को बना के दे रही हैं, आपने किसी को वीडियो बना के दी है, आपने किसी का अकाउंट बना के दिया है, आप किसी का पेज मैनेज कर रही हैं, आप किसी को ड्राइंग बना के दे रही हैं, या आप किसी को पढ़ा रही हैं। इन तमाम चीज़ों को हम लोग कहते हैं फ्रीलांसिंग। हम लोग अपने जगह से, अपने कंफर्ट जोन से बैठते हुए रिमोटली वर्क कर रहे होते हैं, इसको हम कहते हैं एज अ फ्रीलांसर। हम किसी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट में नहीं होते, हम इंडिपेंडेंटली काम कर रहे होते हैं। हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमने कौन से क्लाइंट के साथ काम करना है और कौन से क्लाइंट के साथ काम नहीं करना। पहले तो आप ये चीज समझें कि एज अ फ्रीलांसर हम लोग काम किस तरह से करते हैं और एज अ फ्रीलांसर काम करने के हमें फायदे क्या क्या है। फिर आप इस चीज पर आएंगे हम लोग कि अब हमने एज अ फ्रीलांसर काम करना कैसे है। ठीक है, तो पहले तो कॉन्सेप्ट ये क्लियर हो जाना चाहिए कि एज अ फ्रीलांसर क्या होते हैं, क्योंकि बच्चे ये समझते हैं कि फ्रीलांसिंग शायद कोई कोर्स है। ये कोर्स नहीं है। आप जो भी काम रिमोटली कर रहे हो घर से बैठ के अपने लैपटॉप से या मोबाइल से, उस काम को हम एज अ फ्रीलांसर कहते हैं। हम एज अ फ्रीलांसर काम कर रहे हैं, रिमोटली वर्क को हम जो है हम फ्रीलांसिंग कहते हैं। यहाँ पर आपके पास सबसे ज्यादा बड़ी फ्रीडम ये होता है कि आप अपना क्लाइंट खुद चूज करते हैं। आपको क्लाइंट के पास जाना नहीं पड़ता, आप इजीली खुद ही अपना क्लाइंट ढूंढते हैं और आप अपने क्लाइंट को चूज भी कर सकते हैं। अगर कोई क्लाइंट आपको समझ में नहीं आ रहा, आप उसको फर्स्ट पॉइंट पे ही उसको आप रिजेक्ट कर सकते हैं। यू कैन से बिग नो, आप उसको नो कर सकते हैं अगर आपको क्लाइंट में समझ नहीं आता। अब होता क्या है, जो जॉब होल्डर्स होते हैं, जो ज्यादा बेहतर तरीके से मेरी बात को समझ सकते हैं, जो ऑलरेडी किसी की जॉब कर रहे होंगे, 5 to 6 वो जॉब कर रहे हैं या सुबह 9 to 6 जॉब कर रही हैं वो।
اب ان کا باس ہے, ان کو ایکسٹرا کام بھی کروا رہا ہے, کبھی کبھی باس ان کے ساتھ بہت زیادہ روڈ بھی ہو جاتا ہے, بٹ اسٹل وہ وہاں کام کرنے پہ مجبور ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کام نہیں کروں گا تو مہینے کے اینڈ میں سیلری نہیں ملنی, چھٹی نہیں کر سکتا کیونکہ ان کو پتا ہے پیسے کٹ ہو جائیں گے, کہیں آ جا نہیں سکتا, پتا ہے جاب کے ٹائمنگ میں لیٹ پہنچا تو فائن لگ جائے گا, ٹھیک ہے, یا تو انسلٹ ہو جائے گی. تو یہ تمام پرابلم ہر جاب ہولڈر جو ہے وہ فیس کر رہا ہوتا ہے. لیکن ایز اے فری لانسر اگر آپ کام کرتے ہیں, میں ایز اے فری لانسر کام کرتی ہوں, تو مجھے یہ ٹینشن نہیں ہوتی کہ میں نے جو ہے کہیں پہ پہنچنا ہے, ٹائم سے پہنچنا ہے, گرمی ہے, سردی ہے, بارش ہے, دھوپ ہے, مجھے اس آفس میں پہنچنا نہیں, مجھے اپنے گھر سے بیٹھ کے کام کر رہی ہوں, جہاں میرا لیپ ٹاپ میرا کمپیوٹر آ گیا وہیں پہ میرا آفس کھل گیا. سیکنڈ پوائنٹ یہ, مجھے کلائنٹ سمجھ میں نہیں آ رہا, میں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. کلائنٹ ملنا میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے, میں ایک ایز اے مارکیٹر ہوں, ایک ایڈ چلاؤں گی, میرے پاس ایک دن میں جو ہے 50 کلائنٹ آئے ہوئے ہوتے ہیں, چوز کرنا میرے اوپر ہوتا ہے کس کلائنٹ کے ساتھ کام کرنا ہے, کس کلائنٹ کے ساتھ کام نہیں کرنا, میرے رسپانس مینیجر سارے چیزیں ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. تو سیم اسی طریقے سے آپ لوگوں کو اس میں سکھایا جائے گا کہ آپ لوگوں نے کس طریقے سے کلائنٹس کو اپروچ کرنا ہے اور اس میں سے اپنے مطلب کے کلائنٹ کو سلیکٹ کرنا ہے. اب ایز اے فری لانسر ایک فائدہ تو یہ ہو گیا کہ آپ کسی کے انڈر کام نہیں کرتے, ٹھیک ہو گیا. سیکنڈ پوائنٹ کیا ہوتا ہے, آپ کو جاب ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اپنے ایز اے بزنس اونر آپ کام کر رہے ہوتے ہو, اپنے انڈیپینڈنٹلی کام کر رہے ہوتے ہو, فریڈم ہوتا ہے کلائنٹ سلیکٹ کرنے میں, مطلب کہیں بھی جا کے آپ کو باؤنڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کس طریقے سے آپ لوگ اپنے ورک کو بڑھا سکتے ہو, کلائنٹس کو کام. دیکھیں ایک ایگزامپل اگر میں دوں, اگر آپ جاب کر رہے ہو, فار ایگزامپل آپ 30,000 پر منتھ کما رہے ہو, 30,000 میں گھر نہیں چلتا. جتنے بھی بیٹھے ہوئے میرے سامنے وہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں 30,000 میں گھر نہیں چلتا, ٹھیک ہے. مہینے کا اگر ایکسپینس آپ اپنے فادر سے پوچھیں, اپنے بھائی سے پوچھیں, اپنی مدر سے پوچھیں, وہ زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. اگر آپ پورا گھر چلا رہے ہو تو آپ کو پتا ہے کہ مہینے کا آج کل کی مہنگائی میں کتنا خرچہ ہے. یہی ہوتا ہے کہ 30,000 روپے میں جب پورا مہینہ پورا نہیں ہوتا تو اینڈ میں, منتھ کے اینڈ میں آپ لوگ ٹینشن میں ہوتے ہیں, یا تو قرضے لے رہے ہوتے ہیں یا ٹینشن میں ہوتے ہیں کہ پیسے آئیں تو میں یہ کروں, پیسے آئیں تو میں وہ کروں. لیکن ایز اے فری لانسر جب آپ کام کرتے ہو, آپ کو یہ پتا ہوتا ہے کہ میرے مہینے کے ایکسپینس اتنے ہیں, تو میں نے کتنے کلائنٹس کے ساتھ کام کرنا ہے. میں ہوں, اگر میں کام کر رہی ہوں, میں کہتی ہوں میں مہینے کے 5 کلائنٹس کا کام کروں گی, لیکن جب میں دیکھتی ہوں اس مہینے میرا بجٹ جو ہے وہ زیادہ ہے, میرے ایکسپینس جو ہے وہ زیادہ ہے, تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ایک اور کلائنٹ بھی اپنے ساتھ لے لوں تاکہ میں اس کا پروجیکٹ بھی مجھے مل جائے, تاکہ میرا جو ایکسپینس ہے وہ پورا ہو جائے. تو میں باؤنڈ نہیں ہوں کسی بھی کمپنی کے ساتھ کہ نہیں میں جتنا بھی کام کر لوں مہینے کی مجھے لگی بندی ملے گی, اس سے زیادہ مجھے نہیں ملنے والی. تو ایک تو سب سے بڑا پروفٹ جو ہے آپ کو اس چیز کا ہوتا ہے. دوسری بات, سب سے بڑا فائدہ, آپ اپنے کمفرٹ زون میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں. جتنی بھی فیمیلس ہیں, ٹھیک ہے, یا میلس ہیں جو جاب کر رہے ہیں, پارٹ ٹائم میں کام کرنا چاہتے ہیں, گھر سے بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں آپ نے اپنا لیپ ٹاپ, اپنا موبائل رکھ لیا, وہیں سے آپ نے کام سٹارٹ کر دیا. سیلف گروتھ ہوتی ہے. دیکھیں ہم لوگ فری لانسر جو ہیں اپنی اسکل کی بیس پہ پیسے کما رہے ہوتے ہیں. جب ہم لوگ اسکل سیل کریں گے تو ہی پیسے کمائیں گے نا. تو لیکن ہم اسکل تب سیل کریں گے جب ہمیں خود کو آتی ہوگی. اس کے لیے ہمیں سیکھتے ہیں, ڈفرینٹ اسکل سیکھتے ہیں, ڈفرینٹ چیزیں سیکھتے ہیں. میں نے جب ایز اے فری لانسر سوچا کہ نہیں میں نے اپنا کریئر ایز اے فری لانسر اسٹارٹ کرنا ہے, تو میں نے فری لانسنگ انسٹنٹ اسکل بھی سیکھی, میں نے کنٹینٹ رائٹنگ بھی سیکھی, میں نے ویب ڈیزائننگ بھی سیکھی. میں نے جب سوشل میڈیا مارکیٹنگ میں آئی تو میں نے سلیکٹ کیا, جب میں نے فائنل کیا کہ نہیں میں نے اپنی نیش جو ہے نا وہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہی رکھنی ہے, ایز اے مارکیٹر ہی میں نے چلنا ہے. لیکن مجھے فائدہ کہاں سے ہوا, فری لانس وتھ انسٹنٹ اسکل سے. ٹھیک ہے, جب میں نے انسٹنٹ اسکل سیکھی, چھوٹی چھوٹی بہت ساری اسکل سیکھی, اس سے مجھے شارٹ کورسز جو میں نے کیے, مجھے یہ سمجھ میں آ گیا کہ ایک تو مجھے اس کی نالج آ گئی کہ اگر ان فیوچر میں اس کو کام نہ بھی مجھے کرنا پڑے, مجھے اپنا بزنس شروع کرنا ہو تو میں ایٹ لیسٹ وہ کام خود کر سکتی ہوں, یا مجھے اگر ہائر بھی کرنا ہے کسی کو تو میں اس سے کام نکلوا سکتی ہوں. دوسرا, مجھے اپنا انٹرسٹ پتا چل گیا. بہت سارے اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں, وہ سنتے ہیں ہاں فلاں بندہ کنٹینٹ رائٹنگ کر رہا ہے میں بھی کر لیتی ہوں, فلاں بندہ جو ہے سوشل میڈیا مارکیٹنگ کر رہا ہے میں بھی کر لیتا ہوں. لیکن جب کچھ ٹائم بعد جب وہ خود کرتے ہیں وہ بور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. میں پرسنلی بتاؤں, میں گرافک ڈیزائننگ میں نے سیکھی, شوق میں لیک سب کر رہے ہیں میں بھی کر لیتی ہوں. لیکن میں نے نوٹس کیا میں 2-3 گھنٹے اگر بناتی تھی ایڈوب السٹریٹر یا فوٹو شاپ پہ کام پر, میں 2-3 گھنٹے بعد بور ہونا شروع ہو جاتی تھی. تو مجھے اس کام میں انٹرسٹ نہیں تھا, یہ میرا انٹرسٹ تھا. ٹھیک ہے, یہ آپ کا نہیں ہے. آپ میں سے بہت سے ایسے ہوں گے جو گرافک ڈیزائننگ ان کا پیشن ہوگا, وہ بہت زیادہ شوق سے کرتے ہوں گے, لیکن میرا انٹرسٹ نہیں تھی. لیکن جب میں مارکیٹنگ کے اوپر آئی تو میں نے مارکیٹنگ, مجھے ساری رات بٹھا دو تو میں مارکیٹنگ کر لوں, میں نہیں تھکتی اس میں. تو کام ایک تو سب سے بڑا اچھا پروفٹ یہ ہو جاتا ہے, اس میں ہمیں بینیفٹ کیا ہوتا ہے کہ ہم کام اپنی مرضی کا چوز کر لیتے ہیں, ہمارا وہ پروفیشن بن جاتا ہے, اور کام وہی کرتے ہیں جس پر ہمیں مزہ آ رہا ہوتا ہے. تو
تو کام ہمیشہ وہی کرو, اپنا پروفیشن وہی چوز کرو جس کو کرنے میں آپ انجوائمنٹ فیل کریں, آپ تھکے نہیں. جس کام سے آپ تھکنا شروع ہو جائیں سمجھ لیں کہ وہ آپ کے لیے ہے ہی نہیں, وہ کام آپ کے لیے نہیں, آپ اس کام سے سیٹسفائڈ نہیں ہیں. تو یہی چیز ہوتی ہے ہماری سیلف. جب آپ ملٹیپل اسکل سیکھنا اسٹارٹ کرتے ہیں نا, آپ کے اندر ایک الگ ہی کانفیڈینس آنے لگتا ہے. آپ دیکھتے ہو, آپ آن لائن دنیا میں جب قدم رکھتے ہو تو آپ کو سمجھ میں آتی ہے کہ آپ کے راستے آپ کے سامنے کھلتے ہیں کہ ہاں ہم نے کس طریقے سے مزید کام کرنا ہے, اور وہی اسکل جو ہے وہ آپ کی پہچان بن جاتی ہے. تو یہ جو پوائنٹ تھا, یہ یہاں پہ سمجھانے کا مقصد یہ تھا کہ وہ اسٹوڈنٹ جو بالکل بگنر ہیں, جن کو یہ نہیں پتا کہ میم فری لانسنگ کیا ہوتی ہے, یا اگر فری لانسنگ اگر ہم کریئر چوز بھی کرتے ہیں تو اس سے ہمیں کیا فائدہ ہونے والا ہے, تو آپ کو یہ فائدہ ہونے والا ہے کہ آپ کو کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اتنا کما سکتے ہیں جتنا آپ چاہتے ہو. ایک فری لانسر جو ہے وہ آرام سے ماہانہ 2.5 سے 3 لاکھ روپے کما لیتا ہے, اور بہت سارے ایسے فری لانسر ہیں جو 40 سے 50 لاکھ مہینہ کما رہے ہیں. تو وہ صرف اپنی اسکل کی بیس پہ پیسے کما رہے ہیں. اسکل سیکھو. پرانے زمانے میں لوگ کہتے تھے ہنر سیکھو کبھی بھوکے نہیں رہو گے. آج کے زمانے میں بھی وہی لائن ہے, لیکن پہلے کے اور اب کے ہنر میں فرق آ گیا. پہلے کے ہنر بہت محنتی ہوتے تھے, لوگ بہت محنت کر کے پیسہ کماتے تھے. آج آپ اپنے پنکھے کے نیچے اے سی آن کر کے لیپ ٹاپ پہ کمپیوٹر سے کام کر رہے ہو. اس پوائنٹ پہ بھی اگر آ کے کوئی کہتا ہے کہ میم میں نہیں کر سکتا, میں نہیں کما پا رہا, تو یہ مجھے اس کو بہت زیادہ مجھے دل دکھتا ہے. میرا یہ لائن سن کے دل دکھتا ہے. کتنی زیادہ سہولت ہونے کے باوجود اگر آپ یہ بولو کہ میم میں نہیں کر پا رہا, آپ کو سکھانے کے لیے تمام مینٹورز موجود ہے, آپ کو پلیٹ فارم موجود ہے, آپ کو اسکل صرف سیکھنی ہے, اس کی سروسز دینی ہے. پرانے زمانے کے لوگوں کو دیکھو, بہت محنت کرتے تھے, ہارڈ ورک کرتے تھے, پھر کہیں جا کے 4 پیسہ کماتے تھے. لیکن آج کل کی اسکل ایسی ہے, اس میں آپ 20% کام کرتے ہو اور 80% ارن کرتے ہو. تو یہ سارے بینیفٹ ہوتے ہیں ایز اے فری لانسر کام کرنے کے. اب سوال یہاں پہ یہ آ جاتا ہے کہ میم چلے یہ چیز تو سمجھ میں آ گئی کہ ہم لوگ ایز اے فری لانسر اگر کام کرتے ہیں تو کس طریقے سے ہوتا ہے, اور دوسرا ہمیں فائدہ کیا ملنے والا ہے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ what we do, ہم کیا کریں. اب ہم نے سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, سولوشن کیا ہے, ہم کہاں سے سٹارٹ کریں. آج فرسٹ ٹائم آپ کی وائس سن رہے ہیں, فرسٹ ٹائم ہم فری لانسنگ کے بارے میں سن رہی ہیں, تو ہمیں بتائیں ہم نے فرسٹ اسٹیپ ہمارا کیا ہونا چاہیے. فرسٹ اسٹیپ سولوشن میں آپ کو ایک ہی دوں گی, اسکل. آپ کے پاس ایک اسکل ہونی چاہیے. یا تو آپ کے پاس, اگر آپ آلریڈی کوئی گرافک ڈیزائنر ہے, کوئی کنٹینٹ رائٹر بیٹھا ہوا ہے, کوئی ویڈیو ایڈیٹر ہے, کوئی مارکیٹر ہے, کوئی انگلش بہت اچھی پڑھاتا ہے, کوئی میتھس بہت اچھی پڑھاتا ہے, کسی کا اپنا خود کا کوئی بزنس ہے, تو وہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ ڈائریکٹ ہمارا لیول 2 جوائن کر سکتا ہے. اس کے بعد ہمارا سوشل میڈیا مارکیٹنگ کا لیکچر ہے, وہ اٹینڈ کرے, وہ ڈائریکٹلی آپ سوشل میڈیا مارکیٹنگ کو جوائن کر سکتے ہیں. لیکن وہ اسٹوڈنٹ جو بالکل بگنر ہے, جن کو کچھ بھی نہیں آتا, وہ آج سے سٹارٹ کرنا چاہتی ہے. لیول 1 ہے ہمارا فری لانس وتھ ہائی انکم اسکل. اس میں آپ لوگوں کے لیے جو کورس ڈیزائن کیا ہے, اس میں کیا ہے, اسکلس آپ کو سیکھنی ہے. اسکلس 2 طرح کی ہوتی ہیں. پہلے تو آپ اسکل کو سمجھیں, ٹھیک ہے. بہت ساری کنفیوژن اسکل کو لے کر بھی ہوتی ہے. اسکل 2 طرح کی ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے انسٹنٹ اسکل. اب انسٹنٹ اسکل کیا ہوتی ہے میم؟ انسٹنٹ اسکل وہ ہوتی ہیں کہ جتنی بھی بڑی بڑی اسکل ہیں, لائک مارکیٹنگ ہے, لائک کنٹینٹ رائٹنگ ہے, لائک گرافک ڈیزائننگ ہے, لائک ویب ڈیزائننگ ہے, ان میں کچھ پوائنٹ ایسے ہوتے ہیں, کچھ اسکلس اس کے اندر ایسی ہوتی ہیں کہ اگر آپ صرف وہ بھی سیکھ جائیں تو آپ اس سے بھی پیسے کما سکتے ہیں. فار ایگزامپل گرافک ڈیزائنر بہت سارے کام کرتا ہے. گرافک ڈیزائنر لوگو بھی بناتا ہے, گرافک ڈیزائنر پورے بینرز بناتا ہے, گرافک ڈیزائنر پوری تھیمز بناتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ صرف گرافک ڈیزائننگ میں سے صرف لوگو بنانا سیکھ جاتے ہیں, صرف لوگو آپ نے وہاں سے پک کر لیا, اور آپ کو ایک لوگو آپ بڑے پروفیشنل اسٹائل سے آپ کو اگر بنانا آ جاتا ہے تو آپ وہ لوگو بیچ کے بھی پیسے کما سکتے ہیں. اگر میں آپ کو لوگو کی بات بتاؤں تو میرے پاس جو اسٹوڈنٹ تھا, 10 کلاس کا اسٹوڈنٹ تھا, اور اس نے مجھ سے یہی ہائی انکم اسکل سیکھی تھی, اور وہ لوگو 3000 روپیز کا ایک لوگو سیل کرتا ہے, اپنی ایجنسی وہ رن کر رہا ہے. اور اتنے زبردست طریقے سے اس نے مجھے کہا تھا کہ میم مجھے پہلا آرڈر ملا اور مجھے پیسے بھی مل گئے ہیں. تو یہ جو وہ خوشی ہوتی ہے نا, تو مطلب یہ کہ آپ کو یہ میں نہیں کہتی کہ آپ پوری اسکل سیکھو, 6 مہینہ ویٹ کرو, نو. آپ انسٹنٹ اسکل جو مشکل سے 35 to 45 منٹ لگتے ہیں سیکھنے میں, ہر لیکچر میں آپ کو ایک نیو اسکل سکھائی جاتی ہے,
जो टॉप ट्रेंडिंग स्किल्स होती है उसमें से एक स्किल निकाली जाती है. मैं ऑनलाइन काम करती हूँ, ऑनलाइन एजेंसी रन कर रही हूँ अपनी, ठीक है. डिफरेंट बिजनेस ऑनर्स के साथ मेरी डीलिंग हो रही होती है डेली बेसिस पे. मुझे पता है मार्केट में इस टाइम किस चीज़ की सबसे ज़्यादा डिमांड है. तो जिस चीज़ की डिमांड होती है वो स्किल्स मैं अपने पास नोट कर लेती हूँ और वो स्किल्स मैं अपने स्टूडेंट्स को सिखाती हूँ कि इन स्किल्स की मार्केट में डिमांड है, ये वाली स्किल्स बेचो और पैसे कमाओ, ठीक है. इससे क्या होगा, एक तो आपको स्किल बेच के फौरन पैसे कमा सकते हैं, सेकंड आपको डीलिंग करना आ जाती है. डिफरेंट जब बिजनेस ऑनर्स के साथ आप लोग डील कर रहे होते हो, जब आप लोग उससे बार्गेनिंग कर रहे होते हो, तो आपको बहुत जबरदस्त तरीके से डीलिंग आ जाती है. देन जब आप लोग बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पे जाते हो, प्रॉपर अपनी एजेंसी ओपन करते हो, तो उस पर आप लोग परफेक्ट हो चुके होते हो, पॉलिश हो चुके होते हो. तो ये होती है इंस्टेंट स्किल. इस ट्रेनिंग में मैं आपको तकरीबन 12 से 13 ऐसी स्किल सिखाऊंगी जिसको आप 30 to 40 मिनट में फौरन सीख जाएंगे. नेक्स्ट डे आप प्रैक्टिस करोगे एंड थर्ड डे जो है आप उस पर काम करते नजर आओगे. तो इस तरह की जब आप 13-14 स्किल्स, फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको स्क्रीन शेयर करके दिखाना चाहूंगी, अगर हम फाइवर पे जाते हैं और यहाँ पर मैं आपको एक स्किल दिखाती हूँ, इसमें से हम लोग ये सीखेंगे. फॉर एग्जांपल मैं बिजनेस कार्ड जाती हूँ. अगर आप लोगों को बिजनेस कार्ड बनाना आ जाता है और बिजनेस कार्ड की हम वर्ड देखते हैं, अगर हम इसको बेचने के लिए जाए, अगर मुझे बिजनेस कार्ड बनाना आ जाए, तो एक बिजनेस कार्ड यहाँ पर आपके सामने 2300, 4000, 7000 मीन्स अगर आप एक कार्ड सिंपली बना रहे हो और अगर आपको एक हफ्ते में 2 कार्ड के भी ऑर्डर मिल जाते हैं, 3 कार्ड के भी ऑर्डर मिल जाते हैं, और अगर आप एक कार्ड 3000 का भी दे रहे हैं, तो आप आराम से आपने एक हफ्ते में 4-5 दिन में 10-15 हजार रुपये कमा लिए, ठीक है. महीने का आपको 40-50 हजार कहीं नहीं गया. इस तरह की मैं आपको तकरीबन 10 से 15 स्किल्स मैं आपको इस ट्रेनिंग में दूंगी. 4 वीक जो होंगे उसमें आप स्किल सीखोगे और 5th वीक में फिर आप ये सीखोगे कि अब आपने इस स्किल को बेचना कैसे है. जाहिर सी बात है, स्किल तो हम सीख लेंगे, बेचना भी तो होगा, तो वो हम किस तरह से सीखेंगे वो आप इसमें सीखेंगे. दोबारा अपने स्लाइड की तरफ आते हैं. तो ये हो गई इंस्टेंट स्किल. अब आ जाती है मास्टर ऑफ स्किल. मास्टर ऑफ स्किल में आ जाता है, जैसे मैंने आपको बताया, सोशल मीडिया मार्केटिंग. जो स्टूडेंट ऑलरेडी जिनके पास स्किल्स हैं तो वो डायरेक्टली सोशल मीडिया मार्केटिंग हमारा लेवल 2 है, उसमें आ सकते हैं. मास्टर ऑफ स्किल ये जैसे मैं सोशल मीडिया मार्केटर हूँ, ठीक है, मैं कंप्लीटली मार्केटिंग ही लेके चलती हूँ. मेरी एजेंसी भी है, मेरी एकेडमी भी है, मेरे 1-to-1 सेशंस भी होते हैं, मेरे इंटरनेशनल क्लाइंट्स भी होते हैं, लेकिन इन तमाम चीज़ों में मुझे एज अ मार्केटर इन्वाइट किया जाता है, मुझे एज अ मार्केटर हायर किया जाता है. कोई भी वेबिनार हो मुझे एज अ मार्केटर वहाँ पे इन्वाइट किया जाता है. तो मतलब ये कि मेरी जो प्रोफेशन है वो क्या है, डिजिटल मार्केटिंग. तो इसी तरीके से जब आप लोग इंस्टेंट स्किल के साथ अपना काम स्टार्ट करोगे, मैं आप लोगों को माइक्रो एजेंसी ओपन करके बताऊंगी कि एक मिनी एजेंसी किस तरह से चलती है. उसके बाद आप लोग का नेक्स्ट स्टेप जो होगा वो मार्केटिंग की तरफ ही होगा कि एज अ मार्केटर आप लोगों ने किस तरीके से अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाना है. तो मतलब ये कि यहाँ पर आपके नाम के साथ जो है ना एक प्रोफेशन टच हो जाता है, अटैच हो जाता है, ऐड हो जाता है कि आप कंटेंट राइटर हो, आप वीडियो एडिटर हो, आप डिजिटल मार्केटर हो, आप ग्राफिक डिजाइनर हो. तो ये प्रॉपर एक प्रोफेशन हो जाता है. इंस्टेंट स्किल में भी आप एक इंस्टेंट स्किल हो लेकिन आप एक प्रोफेशन नहीं होता. आप पैसा तो कमाना शुरू हो जाते हो, लेकिन जब मैंने सीखा था मैंने पैसा तो मैं कमाना शुरू हो गई थी, लेकिन मेरा था कि नहीं, मेरी एक पहचान भी होनी चाहिए. माही इकबाल है कौन. मल्टीपल स्किल तो सीख ली, 12-13 स्किल सीख ली, अल्हम्दुलिल्लाह महीने का अच्छा कमा भी रही है, लेकिन मेरी एक पहचान भी होना चाहिए. देन फिर मैंने अपने लिए एक स्किल चूज की और मैं अपनी एज अ मार्केटर मैंने अपने आप को लॉन्च किया और एज अ मार्केटर अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह काम भी कर रही हूँ. तो अभी यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इंस्टेंट स्किल की कि आप लोगों ने इंस्टेंट स्किल पे किस तरह से काम करना है, किस तरीके से हम लोग काम करेंगे और सीखेंगे. जब इंस्टेंट स्किल जब आप 13 से 14 स्किल सीख जाएंगे, जिसमें हम लोग 4 वीक में आप लोगों को मैं 13 to 15 स्किल सिखाऊंगी. उसके बाद सवाल ये आता है कि अब हमने उसको बेचना कैसे है. अब हमने एक लिस्ट बनाएंगे, जो जो हमने सीखा हुआ होगा वो हम लिस्ट बनाएंगे, वो हम लोगों ने अपने क्लाइंट को दिखाना होगा. जाहिर सी बात है, क्लाइंट हमारा काम देखेगा तो ही हमें काम देगा. अगर किसी को मेरा लोगो पसंद आएगा तो ही मुझे वो ऑर्डर देगा कि जैसे आपने बनाया ऐसा लोगो मेरा भी बनाओ. ठीक है, आप किसी का ड्रेस देखते हो, आप किसी का कुछ भी कोई अच्छी चीज देखते हो, आप कहते हो कि हाँ ये जबरदस्त बना है, मुझे भी ऐसा बना के दो. तो सेम इसी तरीके से होता है कि क्लाइंट भी हमारी इस तरह से, जब हम लोग अच्छा काम कर रहे होते हैं उसको हमें शो करवाना होता है, हमें प्रूफ देना होता है क्लाइंट को. उसके लिए हम बनाते हैं पोर्टफोलियो.
ہم اپنی پورٹفولیو بلڈ کرتے ہیں اور اس ٹریننگ میں آپ کی پراپر پورٹفولیو ہوگی. ڈیلی بیسس میں آپ کو اسائنمنٹ دوں گی, جو آپ کو میں سکھاؤں گی آپ نے وہی چیز آپ نے ریپیٹ کرنی ہے, مجھے وہ بنا کے دینا ہے, اور آپ اپنی ساتھ ہی ساتھ وہی چیزیں آپ کی ساری پورٹفولیو بنتی جائے گی. آپ کے فرسٹ لیکچر سے آپ کی پورٹفولیو پہ کام اسٹارٹ ہو جائے گا. لاسٹ میں آپ لوگوں سے کس طرح سے آرگنائز کرنا ہے وہ بھی سکھا دوں گی. جب ہماری پورٹفولیو جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی, دین ہم لوگوں نے وہ چیز اپنے کلائنٹ کو دینی ہے. کہ اگر کوئی آتا ہے ہمارے پاس تو وہ ہم سے پوچھتا ہے کہ آپ لوگ کون کون سی سروسز دے رہے ہو, تو ہم نے اپنی پورٹفولیو دے دینی ہے کہ ہم لوگ 1 2 3 4 5 to 15 ہم یہ سروسز دے رہے ہیں, آپ نے کون سی کروانی ہے, آپ نے ہم سے کون سا کام کروانا ہے. تو وہ اگر کہتا ہے کہ مجھے یہ کام کروانا ہے, تو آپ ڈائریکٹلی اپنے پورٹفولیوز کو سینڈ کریں گے, یہ دیکھیں سی مائی ورک, آپ میرا کام چیک کرو. جب وہ آپ کا کام چیک کرے گا تو ڈیفینیٹلی آپ کا کام اس لیول کا ہوگا کہ وہ کہے گا ٹھیک ہے میں اوکے ہے اپنا پروجیکٹ, وہ آپ کو دے گا کہ ٹھیک ہے مجھے یہ والا بزنس کارڈ بنا کے دو یا مجھے یہ ویڈیو بنا کے دو, تو آپ اس کو ویڈیو بنا کے دیں گے. پیمنٹ کس طرح سے ریسیو کرنی ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گی, آپ نے اس سے پیمنٹ لینی ہے اور کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تمام چیزیں اس طریقے سے ہم لوگ چیزیں اپنی صحیح تھی. صرف ہم نے اسکل سیکھی, اسکل سیکھنے کے بعد ہم لوگوں نے اپنی منی ایجنسی اوپن کی. فائور پہ ہم لوگ جائیں گے, فائور پہ ہم نے کب جانا ہے, کس ٹائم پہ جانا ہے, کس طریقے سے جانا ہے, وہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاؤں گی. پلیٹ فارم ہم کون کون سا یوز کرنے والے ہیں, فائور, فیس بک, انسٹاگرام. فائور پہ ہم لوگ پراپر اپنا اکاؤنٹ بنائیں گے. ٹھیک ہے, بہت سارے اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں کہ وہ لوگ فائور پہ اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں, گگ بھی بنا لیتے ہیں, لیکن سوال میرے پاس یہی آ رہے ہوتے ہیں میم رینک نہیں ہو رہی. رینک کیسے ہوگی بھائی, آپ لوگوں نے نیو یوٹیوب سے 2-3 اسکل سیکھ کے آپ لوگ ڈائریکٹ فائور پہ چلے گئے. فائور پہ سارے ایکسپرٹ بندہ بیٹھا ہوا ہے, آپ کا ڈسکرپشن دیکھ کے ہی وہ سمجھ جائے گا کہ آپ بالکل بگنر ہو, آپ کی ڈیلنگ سے اس کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ بالکل بگنر ہو. آپ نے سٹارٹ کس طرح سے کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ پہلے آپ لوگوں نے کس طرح سے گیو اوے پہ جانا ہے, کس طرح سے پہلے فری میں کام کرنا ہے, کس طرح سے اپنی منی ایجنسی اوپن کرنی ہے. ایز اے بزنس آنر آپ لوگوں نے فائور پہ کنورٹ ہونا ہے. فائور پہ گگ بنتی ہے اور گگ آپٹیمائز ہونی چاہیے, ایس سی آپٹیمائز ہونی چاہیے, تبھی وہ فرسٹ پیج پہ رینک ہوتی ہے. آپٹیمائز گگ کس طرح سے بنتی ہے وہ میں آپ کو سکھاؤں گی کہ پراپر آپٹیمائز گگ کس طرح سے. نارمل گگ تو ہر کوئی بنا لیتا ہے, آپٹیمائز گگ کیوں بنتی ہے کہ تاکہ ہماری گگ رینک ہو اور فرسٹ پیج پہ شو ہو, ایٹ لیسٹ فرسٹ 3 پیج پہ ہماری گگ رینک ہو جائے. تو جب وہ رینک ہوگی تبھی تو ہم لوگوں کو نظر آئیں گے, جب لوگوں کو دکھیں گے تو ہی بکیں گے. تو یہ جو پروجیکٹ, جو ہماری جو پوری گیم کا, جو ہماری پوری کورس کا جو ٹریننگ کا جو فنڈ ہے وہ یہی ہے کہ ہم جتنا دکھیں گے اتنا بکیں گے. دکھنا کس طریقے سے, وہی اس طریقے سے آپ لوگوں کو ٹرین کر دیا جائے گا کہ آپ لوگ اپنی اسکل سیکھ بھی جاؤ گے, اپنی زبردست سی پورٹفولیو بھی بناؤ گے, اپنی منی ایجنسی بھی بلڈ کریں گے, اینڈ ساتھ ہی ساتھ اپنی آپٹیمائز گگ بنا کے ایز اے بزنس آنر, ایز اے بزنس, ایز اے مارکیٹنگ آنر, مارکیٹنگ ایجنسی آنر آپ لوگ فائور پر جب جاؤ گے تو آپ کا امپریشن ہی الگ ہوگا. آؤٹ لائن کی طرف اگر ہم لوگ آئیں تو یہاں پر ہم لوگ فرسٹ ویک میں ہم لوگ ایلسٹریٹر پہ کام کریں گے. فرسٹ ویک پہ تو ہم لوگوں نے سب سے پہلے جو ہے آپ لوگوں کو سافٹ ویئر انسٹالیشن, جو پیڈ سافٹ ویئرس ہوتے ہیں اس کو کس طرح سے ہم انسٹال کرتے ہیں جو ہمارے خود کے لیے بھی یوز ہوگا اور اس کو ہم بیچ کے سیل بھی کر سکتے ہیں, ہم دوسروں کے بھی انسٹال کر کے پیسے کما سکتے ہیں. فرسٹ ویک میں ہم لوگ, فرسٹ 2 ویکس میں ہم لوگوں نے ایلسٹریٹر اینڈ فوٹو شاپ پہ بہت ساری ایسی اسکلس ہیں جو میں آپ کو بنانا سکھاؤں گی جو بہت ایزی ہیں. جو لوگ کہتے ہیں کہ ایلسٹریٹر فوٹو شاپ بہت مشکل ہے, جب میں آپ کو بتاؤں گی کہ ہم لوگوں نے کس طریقے سے انسٹنٹلی ہم لوگ ایز اے پروفیشنل گرافک ڈیزائنر کی طرح کام کر سکتے ہیں. آپ لوگ اس طرح سے کام کرو گے, ایک بیرر کے آپ لوگ ایزیلی 5,000 to 6,000 روپیز چارج کر سکتے ہیں. 2 ویک میں ہم لوگوں نے ایلسٹریٹر فوٹو شاپ پہ کام کرنا ہے. 3rd ویک جب ہم لوگ آ جائے گا, ہم لوگ 3rd ویک پہ ہم آئیں گے, سوری 4th ویک پہ, 4th ویک پہ ہم لوگ آ جائیں گے اپنے پاور پوائنٹ پہ. پاور پوائنٹ پہ آئیں گے. فرسٹ ویک پہ ہمارا ہوگا کنٹینٹ رائٹنگ سے ریلیٹڈ. آپ لوگوں کو میگنیٹ ایڈ بنانا بتاؤں گی, کس طریقے سے ہم مارکیٹنگ میں ایڈ بنا کے ہم لوگ کلائنٹ کو کیپچر کرتے ہیں, کلائنٹ کو ہنٹ کرتے ہیں. 2nd اینڈ 3rd ویک میں ایلسٹریٹر اینڈ فوٹو شاپ. 4th ویک میں ہم لوگ پاور پوائنٹ پہ کس طرح سے ویڈیوز بنا سکتے ہیں, ہم لوگ وہ بنا کے لیرکس ویڈیو جس طریقے سے ہوتی ہیں ہم بناتے ہیں اور پھر ہم اس کو سیل کرتے ہیں. اینڈ دین لاسٹ ویک میں 5th ویک میں ہم لوگ اکاؤنٹس کی طرف آتے ہیں. ہم لوگ اپنی منی ایجنسی اوپن کرتے ہیں, فائور کا اکاؤنٹ بناتے ہیں, آپٹیمائز گگ بناتے ہیں, اینڈ دین ہم لوگ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ ہم لوگ اپنی چیزوں کو پروموٹ کر سکے. جو ہم نے اسکل سیکھی, پورا مہینہ ہم نے محنت کی, اب ہم نے اس کو بیچنا کس طریقے سے, وہ تمام چیزیں آ جاتی ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس سوشل میڈیا مارکیٹنگ کا آ جاتا ہے.
यहाँ तक किसी को कंफ्यूजन अगर हुई है, कोई सवाल है, तो मुझसे पूछ सकते हैं। इसके बाद हमारा सोशल मीडिया मार्केटिंग का वेबिनार है, उस पर मैं आप लोगों को बताऊंगी कि एज अ बिजनेस ऑनर, एज अ मार्केटिंग एजेंसी हम लोगों ने अपनी कंपनी को ग्रो कैसे करना है। देखिए, फ्रीलांसिंग में हम लोगों ने स्किल सीखी, स्किल सीखने के बाद हम लोगों ने अपनी मिनी एजेंसी भी ओपन की। अब उस मिनी एजेंसी को हम लोगों ने मजीद किस तरह से एनहेंस करना है, मजीद किस तरह से ग्रो करना है, मार्केटिंग क्या होती है। जब आप लोग मार्केटिंग का डेमो लेंगे तो आप लोगों को और भी ज्यादा क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से हम लोग मार्केटिंग करके अपनी चीजों को और भी ज्यादा बाहर मुल्क में भी सेल कर सकते हैं। पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान में हम किस तरह से सेल कर सकते हैं और पाकिस्तान से बाहर भी किस तरह से सेल कर सकते हैं। देखिए, जो न्यू स्टूडेंट होते हैं उनको सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही होती है कि मैम अगर हम स्किल सीख भी जाएं तो हमें क्लाइंट कैसे मिलेंगे, अगर हम क्लाइंट भी मिल जाते हैं तो हम किस तरीके से उनसे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, हमारे साथ जो है फ्रॉड ना हो जाए, हमारे साथ फेक ना हो जाए। ये तमाम चीजें, इनकी टिप्स होती हैं, ट्रिक्स होती हैं, तमाम चीजें मैं आपको ट्रेनिंग में बताऊंगी कि किस तरीके से आप लोगों ने क्लाइंट्स को हंट करना है, क्लाइंट्स से आपने किस तरीके से काम करना है। इस चीज की टेंशन नहीं लें। देखिए, अल्लाह ताला ने अगर हम लोगों को बनाया है ना, मैं कहती हूँ अल्लाह ताला ने हमारा दिमाग इस तरह से बनाया है कि जितना ज्यादा हम इसको यूज करेंगे, ये इतना ज्यादा अच्छा एक्टिवली परफॉर्म करता है। अगर माइंड में बहुत से लोगों को ये होता है कि तो बहुत ही डिफिकल्ट है, मैं तो कर ही नहीं सकता, आप लोगों ने अपने आप को डायरेक्टली नो का सिग्नल दे दिया। अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक क्यों बनाया, जानवरों से अलग क्यों बनाया है, क्योंकि हम सब कर सकते हैं, हमें दिमाग दिया है, और दिमाग में क्वालिटी का जितना हम यूज करेंगे उतना वो अच्छा काम करेगा। और जब हम दिमाग को यूज ही नहीं करेंगे, हम शल हो जाएंगे, हम डल हो जाएंगे। तो कोशिश करें, अपने आप को चैलेंजेस दें। मैं अपने आप को चैलेंज, अभी आपसे पहले मेरा जो है सेशन हो रहा था, मेरा बैच चल रहा था, मेरे स्टूडेंट्स के साथ मेरा बैच था, उनमें सवाल ही यही था कि मैम मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ, मैं क्लाइंट से बात करते हुए कंफ्यूज हो जाती हूँ। उनसे मैंने यही बोला कि खुद पे कॉन्फिडेंस लेकर आए, खुद पे भरोसा करें। जब आप लोग खुद पे भरोसा नहीं करेंगे तो दूसरा आप पे कैसे भरोसा करेगा। खुद पे भरोसा करें, अल्लाह की जात पे भरोसा करें। जो रिस्क आपके नसीब में है वो आपको हर हाल में मिलेगा, लेकिन आपको उसके लिए मेहनत करना पड़ेगी। अल्लाह ताला ने बोला है कोशिश करो, हल मैं दूंगा, आप कोशिश करो, रिस्क देना मेरा काम है। तैयार होने वाला कभी भी नहीं मिलेगा, थोड़ी सी मेहनत करना पड़ेगी। पहले के लोग कहते थे ना मेहनत करो, पहले की और अब की मेहनत में जमीन आसमान का फर्क है। अब की मेहनत बहुत आसान है, आप 20% काम करते हो, 80% कमा लेते हो। तो थोड़ी सी मेहनत करने की बात है। इसके बाद इंशाल्लाह ताला आपको ग्रूम योर लाइफ की तरफ से फुल सपोर्ट मिलेगी। मेरे नंबर जो है वो मेरे तमाम स्टूडेंट के पास अवेलेबल होते हैं, मेरा पर्सनल नंबर उनके पास अवेलेबल होता है। जो भी क्वेश्चन होता है वो मुझसे करती है। मेरी जो मैनेजर की टीम्स हैं वो 24 घंटे एक्टिव होती हैं, आपको क्विकली रिस्पॉन्ड करती हैं। हमारा ग्रुप एक्टिव रहती हैं, लाइफ टाइम आपके पास एक्सेस होती है। और ग्रूम योर लाइफ सिर्फ आपको ये जो है फैसिलिटी दे रहा है कि अगर आप लाइव सेशन दोबारा से लेना चाहते हैं, रिवाइज करना चाहते हैं, आपको दोबारा एनरोलमेंट नहीं करवाना पड़ेगी। आपने जो ईमेल हमें एनरोलमेंट के टाइम पे दिया होगा, आप दोबारा से उससे ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट सेशन की तरफ चलते हैं, मैं ये सेशन एंड करती हूँ। यहाँ पे अगर आपको क्वेश्चन है तो मैं वो ले लेती हूँ, आप लोगों के क्वेश्चंस। जी स्टूडेंट्स, उम्मीद है आज का सेशन आपको बेहद पसंद आया होगा। जैसा कि आपके मेंटोर ने शानदार तरीके से आपके तमाम कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए और आपको बहुत इंफॉर्मेटिव और वंडरफुल तरीके से गाइड भी किया कि आप ये स्किल शानदार तरीके से कैसे सीख सकते हैं और हमारे पास कैसे घर बैठकर जॉब भी कर सकते हैं। इसी तरह से चलते हैं फी डिटेल्स की तरफ, टाइम और ड्यूरेशन की तरफ कि ग्रूम योर लाइफ के फीचर्स क्या हैं, आपको हम किस तरीके से ये काम करवाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आप के लिए जानना ये भी ज़रूरी है कि ये 6 वीक की लाइव ऑनलाइन एक्सटेंसिव ट्रेनिंग होगी, जिसमें एक दिन क्लास होगी और एक दिन असाइनमेंट के लिए दिया जाएगा। मीन्स सो दैट कि आपसे प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस करवाया जाएगा, जो कि पूरे पाकिस्तान में अगर कोई अदारा प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस करवाता है तो वो उसके चार्ज करता है, जबकि ग्रूम योर लाइफ आपसे कोई हिडन चार्जेस नहीं लेगा। वीक में 3 डेज क्लास होंगी, इवनिंग टाइम क्लास होंगी। स्टूडेंट शाम 6 बजे से लेकर 10 बजे के दरमियान प्रॉपर आपकी क्लासेस होंगी और आपको प्रॉपर इसका स्केड्यूल दिया जाएगा। हर सेशन लाइव ऑनलाइन होगा और उसकी आपको रिकॉर्डिंग भी प्रोवाइड की जाएगी। इसके अलावा एक बहुत ही नुमायां खसूसियात ग्रूम योर लाइफ की, ये आपको क्लासरूम में परमानेंट मेंबरशिप देता है, जिसमें अगर आप लाइव ऑनलाइन सेशन को मिस कर चुके हैं तो आपको वो सेशन लाइव ऑनलाइन दोबारा लेने की सहूलत भी
प्रोवाइड करता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, आपको जिन ग्रुप्स में ऐड किया जाता है उसमें आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट ट्रेनिंग की वीडियोस प्रोवाइड की जाती है। मीन सो दैट आपने अगर हमारे साथ 2022 में अपना ये स्किल सीखा है और इसमें चेंजिंग आई हैं, एल्गोरिदम्स इसके चेंज हुए हैं, तो आप लेटेस्ट जो हमारी ट्रेनिंग्स चल रही होंगी वहाँ पर इसके लेटेस्ट ट्रेनिंग की वीडियोस भी देख सकेंगे, जिससे आपके नॉलेज में बेहद इजाफा होगा और मॉडर्न एरिया के साथ साथ आप अपने आप को भी मॉडर्नाइज करते जाएंगे। स्टूडेंट्स, इस कोर्स की रेगुलर फी 5,000 रुपीज़ है, लेकिन आप तमाम पार्टिसिपेंट्स को स्कॉलरशिप डिस्काउंट प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसके बाद आप ये स्किल जस्ट 2,000 रुपीज़ में सीख सकते हैं। हम आपको जस्ट बराए नाम इस फीस में घर बैठकर कमाना सिखाएंगे, अपने पास जॉब देंगे, आप लोगों को प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस करवाएंगे, आपको प्रॉपर कैरियर गोल्स देंगे, आपको 1.5 से 2 लाख रुपए के प्लान्स और स्ट्रैटेजीज देंगे, जिनके अकॉर्डिंग आपका काम स्टार्ट करवाया जाएगा, ताकि फर्स्ट मंथ से ही आप 25-30 हज़ार रुपए लाजमी कमाना स्टार्ट कर सकें। ये तमाम चीज़ें ग्रूम योर लाइफ इंस्टीट्यूट के अलावा आपको कहीं नहीं मिलेंगी। ये आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मौजूद है। लेक्चर नंबर 1 इंशाल्लाह 4 अगस्त से स्टार्ट होने जा रही हैं, जो कि आपकी लाइफ बदल देंगी। एक बात ज़हन नशीन रखिएगा, इंटरनेट से कमाने के लिए किसी किस्म का कोई जादू नहीं होता। सिंपल सी 2 चीज़ें होती हैं, एक स्किल सीखना और सेकंडली उसी स्किल की सर्विसेज प्रोवाइड करना सीखना। आपने एक स्किल चूज़ करना है और साथ में उसी स्किल की सर्विसेज प्रोवाइड करना है, जिसके बाद आपके 100% अर्निंग के चांसेस हो जाते हैं। इंटरनेट से कमाने के लिए ज़रूरी है कि कोई आपको सिंसियरिटी से गाइड करे और आपको परफेक्टली एंड तक लेकर जाए कि आखिरकार इंटरनेट से कैसे कमाया जाता है। जी स्टूडेंट्स, आपको ये तमाम चीज़ें ग्रूम योर लाइफ के प्लेटफॉर्म से मिलेंगी। हम आपको सिंसियरिटी से गाइड भी करेंगे, आपकी मुकम्मल ज़िम्मेदारी लेंगे, आपको एंड तक लेकर जाएँगे कि आखिरकार इंटरनेट से कैसे खुद से कमाना है और उसके बाद आप लोगों को अपने पास भी काम देंगे। स्टूडेंट्स, एक बात ज़हन-नशीं रखिएगा, आपको हम इंटरनेट पर 4 से 5 तरीक़ेकार के मुताबिक कमाना सिखाएँगे, जिसमें से इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से 2-3 तरीकों से आप लाज़मी पैसे अर्निंग करना स्टार्ट कर देंगे। तो मैं आपके मैसेजेस का वेट करूँगा। काइंडली ग्रूम योर लाइफ के ऑफ़िशियल नंबर पर राब्ता कीजिएगा, ताकि आपको प्रॉपर कैरियर गोल्स दिए जा सकें, आप घर बैठकर भी कमाएँ और हमारे पास भी जॉब करें। जैसे ही सेशन खत्म होगा, आपसे गुजारिश है अपना नेम और मैक्सिमम कोर्सेज के नेम आपने ग्रूम योर लाइफ के ऑफिशियल नंबर पर सेंड करने हैं, ताकि आप एज सुन एज पॉसिबल रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करवा सकें। अपना ख्याल रखिएगा। बेस्ट ऑफ लक, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।